बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और गुज़िश्ता रोज़ वर्ल्ड चैम्पियनशिप ऑफ लेजेंड्स टूर्नामेंट का तीसरा मैच पाकिस्तान ने जीत लिया। क्या कमाल की बैटिंग की है और बॉलिंग करके भारत को नाकों चने चिपका दिए। साथ ही इन सब बुजुर्गों ने यह साबित किया कि पुराने वाले नए वालों से बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं और इनका टैलेंट स्मेट फिटनेस और सबसे बढ़कर स्ट्रेटेजी जो है वो लाख दर्जे बेहतर है और अब भी जाली किंग से तो बहुत ही बेहतर है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। कहते हैं जब शिकस्त का वजन ज्यादा हो जाता है तो जीत का सफर भी शुरू हो जाता है। तो अब इसी सिलसिले में चेयरमैन पीसीबी ने बोर्ड ऑफ गवर्नेंस का इजलास बुलाया और बड़े अहम फैसले किए हैं, जबकि साबिक क्रिकेटर से भी मिलने का इनका प्लान है। इस बार टीम के हवाले से अहम फैसले मुतवक्के हैं और इस हवाले से बेशतर स्पोर्ट्स सहाफी तो कह रहे हैं कि कप्तान बाबर आजम रहेंगे, लेकिन मेरी चुड़ैल की मुखबरी मुख्तलिफ है। उसका मानना है कि बाबर आजम की कप्तानी अभी गई कि कभी गई, बस आप यही समझे, और हर फॉर्मेट से, क्योंकि जब कोई भी फर्द इदारों पे भारी पड़ने की कोशिश में लग जाए तो बदतरीन खदशात को हकाइक में बदलते देर नहीं लगती है। और यही पाकिस्तान क्रिकेट का अलमिया रहा है और इस सियासत की कीमत हमेशा शायकीन को चुकाना पड़ती है। बहरहाल चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी की जेर सदारत पीसीबी के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस का 72वां इजलास हुआ, जिस दौरान इस माली साल के बजट तखमीना जात की मंजूरी दी गई और इजलास में डेवलपमेंट बजट से कदाफी स्टेडियम, नेशनल स्टेडियम कराची और रावलपिंडी स्टेडियम की अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट्स के लिए 12 अरब 80 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए, जबकि डोमेस्टिक क्रिकेट के फरोग के लिए 4 अरब 50 करोड़ रुपए के फंड्स रखे गए हैं। तो इजलास में यह भी फैसला हुआ है कि पीसीबी डोमेस्टिक क्रिकेट के फरोग के लिए 12 ग्राउंड्स की खुद देखभाल करेगा, जबकि पाकिस्तान भर में 100 ग्राउंड्स के अमले और देखभाल के लिए फंड्स भी पीसीबी देगा। तो पीसीबी के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ने डोमेस्टिक क्रिकेट के खिलाड़ियों के कॉन्ट्रैक्ट और विमेन क्रिकेटर्स के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में इजाफे की मंजूरी दे दी है। तो इजलास ने विमेन क्रिकेट का बजट पहली बार 70 लाख रुपए से बढ़ाकर 2 करोड़ 40 लाख रुपए कर दिया गया। ये इकदाम तो बहुत अच्छे हैं और इन पर अमल दरामद हो गया तो कुछ बैद नहीं है कि इस रूट पर चीजें बेहतरी तो हो की उम्मीद तो है और इसका आखिर में हतमी फायदा जो है वो नेशनल क्रिकेट टीम को होगा। फिर इसी सिलसिले में एक और खबर सामने आई है कि पीसीबी ने साबिक टेस्ट क्रिकेटर्स को मुशावरत के लिए लाहौर तलब कर लिया है और इस हवाले से चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी पीर को 30 से 35 इंटरनेशनल क्रिकेटर से मुलाकात करेंगे। मुलाकात में डोमेस्टिक क्रिकेट सिस्टम पे साबिक क्रिकेटर से फीडबैक लिया जाएगा, बेहतर तजावीज से सिस्टम को पुरकशिश बनाया जाएगा। और इस हवाले से मोहसिन नकवी का कहना है कि एक साबिक क्रिकेटर ने बड़ी मेहनत से बेहतरी के लिए तफसीली रिपोर्ट दी है और दूसरी जानिब पीसीबी ने व्हाइट बॉल टीम के हेड कोच गैरी कर्स्टन और असिस्टेंट कोच अजहर महमूद को भी तलब कर लिया और ये दोनों पीर को लाहौर पहुंचेंगे। तो मैं इतना वसूख से कह सकता हूं कि अगले हफ्ते पाकिस्तान क्रिकेट पे बहुत अहम मुशावरत होनी है और इस अहम मुशावरत के तनाजुर में अहम फैसले भी मुतवक्के हैं। मतलब इन तमाम मामलात पर खुल कर बात होगी। एहतसाब भी किया जाएगा कि क्यों शादाब खान को कप्तान बाबर आजम के करीब होने की वजह से टूर्नामेंट के लिए मुंतखब किया गया, लेग स्पिनर उसामा मीर को छोड़ दिया गया जो इसी साल पीएसएल में सबसे ज्यादा विकेट्स देने वाला कामयाब तरीन बॉलर था। इसका भी हिसाब किया जाएगा कि क्यों पाकिस्तानी टीम पहले आइलैंड से हारी फिर इंग्लैंड के खिलाफ दोनों मैचों में शिकस्त का सामना करना पड़ा। इन नखरों के बारे में पूछा जाएगा कि पहला होटल इसलिए पसंद नहीं आया क्योंकि न्यूयॉर्क ग्राउंड से 1 घंटे की फासले पे था, तो ग्राउंड से 15 मिनट की मुसाफत पर इंतहाई महंगा होटल लिया गया। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि इस T20 वर्ल्ड कप में पहले ही राउंड में बाहर होना वनडे वर्ल्ड कप 2003 की याद दिलाती है, जब पाकिस्तान ने पिछली एक दहाई की मजबूत तरीन टीम वर्ल्ड टाइटल के हसूल के लिए भेजी थी और जैसे पाकिस्तान की यह टीम अब बाबर आजम और शाहीन अफरीदी के 2 मुबैना मुतहारिब ग्रुप्स में बटी हुई नजर आ रही है, ऐसे ही वो मजबूत तरीन टीम भी वसीम अकरम और वक़ार यूनुस के 2 धड़ों में तकसीम थी और पहले ही राउंड से अजीमत समेट कर वतन वापस लौटी थी। तो अब तो ये बिल्कुल वाज़ेह हो चुका है कि बतौर कप्तान बाबर आजम हरगिज वो स्टार नहीं है जो बैटिंग चार्ट्स में दुनिया में हुक्मरानी का दावा करता दिखाई देता है। और ये जितने ट्रोल्स हैं और ट्विटर ट्रेंड्स हैं कि किंग आजम और किंग बाबर एंड शहनशाह बाबर, ये वो, इनका भी मेरे पास चुड़ैल काफ़ी खबरें लेके आई है। अगले कई दिनों में मैं उन ट्रोल्स के मुतालिक भी भांडा फोड़ूंगा और फिर मैं उन व्लॉगर्स के मुतालिक भी बताऊंगा कि जो ज़रा बहुत ही उछल रहे हैं, जिनको बड़ी तकलीफ हो रही है, लगता है उनको पेट्रोल छिड़क के किसी ने आग लगाई हुई है, वो भी मैं बताऊंगा क्यों कर रहे हैं और किसके कहने पे कर रहे हैं और किसके कुछ देने पे कर रहे हैं। बहरहाल बतौर गेम रीडर
میں آپ کو بتاؤں کہ بابر کی وہ سوچ نہیں ہے جو ایک انٹرنیشنل ٹیم کے کپتان کی ہونی چاہیے، جیسے میاں داد تھا، جیسے ملک، جیسے عمران خان تھا، جیسے مصباح تھا، جیسے یونس تھا. یہ اچھے کپتان تھے. عامر سہیل ایسی غیر مؤثر اور غیر متاثر کن قیادت ہی کام نہیں تھی کہ ٹیم میں گروپنگ سونے پہ سہاگا ثابت ہو گئی. پھر اگر کوئی کسر باقی تھی، ان سینئرز کی ریٹائرمنٹ سے واپسی نے پوری کر دی جنہیں ماضی کے سبھی کوچز ٹیم کے لیے کینسر قرار دے چکے تھے. در حقیقت یہ تبھی نوشتہ ادوار ہو چکا تھا جب نیوزی لینڈ کی سی ٹیم سے پاکستانی سورماؤں پر آپ سمجھے کہ بھاری پڑ گئی تھی، اور اسی کارکردگی میں ٹیم کی صلاحیت سے زیادہ نیت اور آف فیلڈ سرگرمیاں جو ہیں وہ کار فرما رہی. تو اگر پاکستان کو اپنی آئندہ ورلڈ کپ کیمپینز میں ایسے ڈرانے خوابوں سے بچنا ہے تو کرکٹ کے بنیادی ڈھانچے کی اصلاح ضروری ہے، جہاں نہ صرف فرسٹ کلاس سٹرکچر کی درستگی لازمی ہے بلکہ ٹیم میں سلیکشن کا معیار بھی میرٹ ہی بنانا ہوگا. پی ایس ایل کی شارٹ کٹ سے انٹرنیشنل کرکٹ کا ٹکٹ بٹورنے والوں کی حوصلہ شکنی کر کے ڈومیسٹک کرکٹ کے پرفارمنس کو ترجیح دینا یہی صحیح قدم ہوگا. کوئی بھی ورلڈ ٹرافی جیتنے کے لیے صرف بہترین 11 ہی کافی نہیں ہوتی. بابر اعظم کی بیٹنگ مہارت اور عظمت سر آنکھوں پہ، لیکن قیادت کے لیے پاکستان کو ایسا زیرک دماغ ڈھونڈنا ہوگا جو کرکٹ کی باریکیاں پڑھنے میں تیز ہو اور اپنے 4 پسندیدہ دوستوں سے آگے دیکھ کر ٹیم کے لیے سوچنے کی صلاحیت رکھتا ہو. کیونکہ حل ایک ہی ہے کہ ہم اپنی ڈومیسٹک کرکٹ کو بہتر کر لیں، میرٹ کو فالو کریں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. موسیٰ وڑائچ جانے مانے سپورٹس جرنلسٹ، ان کی تحریک ہے کہ سابق انگلش کپتان مائیکل وان کا بیٹا انگلینڈ انڈر 19 ٹیم میں سلیکٹ ہو گیا، اور اس انڈر 19 ٹیم میں انگلینڈ کے سابق گریٹ آل راؤنڈر اینڈریو فلنٹف کا بیٹا بھی کھیل رہا تھا. تو دنیا میں کرکٹرز کے بچے پراپر طریقہ کار اور فرسٹ کلاس کرکٹ کھیل کے اس لیول تک پہنچتے ہیں، اور ایک پاکستان ہے جہاں معین خان کوئٹہ ٹیم کا ہیڈ کوچ بنتا ہے اور اپنے بیٹے اعظم خان کو بغیر ڈومیسٹک کرکٹ کھیلے کوئٹہ ٹیم میں بطور ایمرجنگ پلیئر سلیکٹ کر لیتا ہے. اس کو ایمرجنگ کے بعد ٹیم میں پراپر کھلایا جاتا ہے اور بغیر فرسٹ کلاس کھیلے اس کو پاکستان بھی کھلا دیا جاتا ہے. انضمام الحق چیف سلیکٹر بنتا ہے تو وہ اپنے بھتیجے امام الحق کو پاکستان کھلا دیتا ہے، اور اس کو ٹیم میں کھلانے کے لیے کئی کھلاڑیوں کے کریئر ختم ہو گئے. سمیع اسلم کی مثال آپ کے سامنے ہے، عابد علی کی مثال آپ کے سامنے ہے. ٹیمز کا بیڑا کر کیسے نکارہ سسٹمز کی وجہ سے ہی ہوتا ہے. جب میرٹ کو نظر انداز کیا جائے اس فارسی کلچر پر، وہاں ورلڈ کلاس کھلاڑی کیسے پیدا ہوں گے؟ تو ایسے ماحول میں جو بچے مسلسل فرسٹ کلاس کھیل رہے ہیں وہ دل برداشتہ ہوتے ہیں کہ وہ ڈومیسٹک کرکٹ کھیل رہے ہیں، پرفارم کر رہے ہیں. تو پی ایس ایل اور پاکستان کی ٹیم کی باری آتی ہے تب سلیکشن ایسے کی جاتی ہے اور ایسے ہی نتائج آتے ہیں. تو انڈیا اگر ورلڈ کپ جیتا ہے تو وہ اس کا حقدار بھی تھا. جتنی وہ محنت کرتے ہیں، ہر کھلاڑی کا اسپیشل رول ہے، اس کو پتہ ہے کس نے کس نمبر پہ کھیلنا ہے، کیا کرنا ہے. ہمارے یہاں شاداب خان کو ایک پیکج کی صورت میں ٹیم میں رکھا جاتا ہے، جو نہ اپنے 4 اوور پورے کروا سکتا ہے، نہ بیٹنگ میں کچھ کر سکتا ہے. سلمان علی آغا، اسامہ میر، محمد علی جیسے کھلاڑی انتظار کرتے رہ جاتے ہیں. محسن نقوی پاکستان کرکٹ تاریخ کے تگڑے چیئرمینز میں سے ایک ہیں. اگر انہوں نے بھی میرٹ پہ کام نہ کروایا تو پھر تو کچھ نہیں ہو سکتا. پی سی بی جارحانہ اقدامات سمیت آؤٹ آف دی باکس سوچنا ہوگا، اور یہ کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ اگلے 8 مہینے میں 12 ملکوں کی کرکٹ ٹیمز پاکستان آ رہی ہیں. یعنی اگست سے پاکستان میں کرکٹ ہی کرکٹ ہونی ہے. اسے بنگلہ دیش ہے، انگلینڈ ہے، ویسٹ انڈیز ہے، ان کے خلاف تو ہوم سیریز ہے. ساؤتھ افریقہ، نیوزی لینڈ ہے، ان کی سہ ملکی سیریز کھیلنے کے لیے فروری میں آئیں گی. پھر فروری مارچ میں پاکستان آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کی میزبانی کرے گا. تو آئی سی سی کے میگا ایونٹ میں بھارت، آسٹریلیا، جنوبی افریقہ، نیوزی لینڈ، افغانستان 8 ٹیمیں ایکشن میں ہوں گی. تو پاکستان کرکٹ ٹیم نومبر میں آسٹریلیا، زمبابوے، جبکہ دسمبر میں ساؤتھ افریقہ کا دورہ بھی کرے گی. بڑا امپورٹنٹ ایئر ہے یہ کرکٹ کے لیے. جتنی جلدی یہ سرجری ہو جائے اور جتنی جلدی یہ تبدیلیاں ہو جائیں اتنا ہی بہتر ہے. آپ کتنا ایگری کرتے ہیں اس سے مجھے ضرور بتائیے گا کامنٹس میں. اس چینل کو سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.